जमीयत उलमा ये जिंदाबाद, जमीयत उलमा ये जिंदाबाद, मुफ्ती अहमद खान साहब जिंदाबाद, मुफ्ती अहमद खान साहब। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तूबा टाइम न्यूज़ चैनल में आपका खैर मकदम है और मैं हूँ लुकमान आदम। बता दें कि ज़िला रायसेन की तहसील गौहरगंज के ग्राम मुरारी से एक अहम और बड़ी खबर निकल कर आ रही है। आपकी इत्तला के लिए अर्ज़ करता चलूँ कि तहसील गौहरगंज के ग्राम मुरारी में जमीयत उलमा हिंद यूनिट के सदर का इंतखाब किया गया। मध्य प्रदेश जमीयत के सदर हज़रत मौलाना मोहम्मद अहमद ख़ान साहब दामद व बरकातुहू मालिया, जो कि इस बाबरकत मजलिस के ख़तीब और मेहमान खुसूसी थे, और दीगर अकाबिर उलमा, असतिज़ा, तलबा और बस्ती के मुअज़्ज़िज़ हज़रात, गौहरगंज यूनिट के सदर जनाब क़ारी मुजीबुर रहमान साहब, नायब सदर हाफिज़ गुलशेर साहब, जमीयत यूनिट के लीगल एडवाइज़र एडवोकेट सग़ीर अहमद साहब की मौजूदगी में हज़रत मौलाना मुजाहिद उस्मानी साहब को जमीयत मुरारी यूनिट का सदर मुंतखब किया गया। तूबा टाइम न्यूज़ चैनल के लिए लुकमान आज़म की मुरारी से ख़ास रिपोर्ट। इसी के साथ मैं इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफ़िज़, फ़ी अमान अल्लाह। नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तूबा टाइम न्यूज़ चैनल में आपका खैर मकदम है और इस्तकबाल है। बता दें कि हम रायसेन ज़िले की तहसील गौहरगंज के मुरारी ग्राम में मौजूद हैं। यहाँ पर आज जमीयत उलमा के सदर का इंतखाब हुआ है। बहुत नूरानी माहौल था और बहुत शानदार। आप देखिए, तमाम लोग यहाँ मौजूद हैं। मेरे साथ हज़रत मौलाना मुजाहिद साहब दामद व बरकातुहू माली, जिनका आप यहाँ पर इंतखाब हुआ है, हम उनसे इस हवाले से बात करेंगे। और तमाम देखिए तलबा, उलमा इकराम और आइम्मा इकराम, तमाम लोग जमा हैं। हम सब तूबा टाइम्स की जानिब से आपका खैर मकदम करते हैं। बहुत बहुत मुबारक हो आपको। इस हवाले से आप यूनिट के सदर मुंतखब हुए हैं, किस तरह का आपका मैसेज है यूनिट जी? सबसे पहले तो लुकमान भाई, हम आपका शुक्रिया अदा करते हैं कि आपने जो है कि टाइम दिया और हमारे इस छोटे से प्रोग्राम को कवरेज करने के लिए आप आए। ये आज यहाँ पर जमीयत का जो एक कमेटी बनाई गई है, एक छोटा सा गांव है, और अल्हम्दुलिल्लाह कि इसकी असर व रसूख रखता है, कि इसकी तारीख़ है। यहाँ के जो हमदर्दान कौम और यहाँ के जो जवान हैं, ये एक जज्बा रखते हैं इंसानियत की खिदमत का। तो यहाँ पर ज़रूरत थी कि ये जो नौजवान जो हैं कि अपने जज्बात के अंदर कोई काम ना करें, तो इसलिए ज़रूरत थी कि उनके ऊपर कोई एक ज़िम्मेदार मुंतखब किया जाए और उलमा इकराम से हम जुड़कर चलें, ताकि हमारे अंदर कोई बुराई ना हो, नशे से हम दूर हों, चोरी डकैती ये तमाम इल्ज़ामात जो लगते रहते हैं, उन तमाम बुराइयों से हम तभी दूर हो सकते हैं जब हम उलमा इकराम की निगरानी के अंदर काम करेंगे। तो इसके लिए आज अल्हम्दुलिल्लाह हमें बड़ी खुशी है कि मुल्क हिंदुस्तान की मशहूर व मारूफ़ शख्सियत हज़रत मौलाना मुफ्ती अब्दुल रज़्ज़ाक़ साहब रहमतुल्लाह अलैह, जो जंग आज़ादी के मुजाहिद रहे, उनके साहिबज़ादे हज़रत मौलाना अहमद साहब ख़ुद यहाँ पर तशरीफ़ लाए छोटे से प्रोग्राम में। और यहाँ पर मैं इसको अपने आप को इसका काबिल नहीं समझता, लेकिन बस्ती वालों ने एक आलिम दीन होने की जो एक मामूल, जो एक कह सकते हैं एक बहुत आला डिग्री है, लेकिन मुझे अदना आदमी को अल्लाह तबारक ताला ने अता फ़रमाई है, उसकी वजह से मैं समझता हूँ कि सिर्फ मेरा इंतखाब हुआ है। लेकिन मैं इस ओहदे का हरगिज़ आपको अपने आप को काबिल नहीं समझता। लेकिन जब बस्ती वालों ने, तमाम बुज़ुर्गान दीन ने भरोसा किया है, तो इंशाअल्लाह हम पूरी बस्ती के अंदर और तमाम बिरादरियों के साथ इंशाअल्लाह मान सम्मान के साथ इंशाअल्लाह काम करेंगे। कहीं यतीमों पर, मज़लूमों पर, बेवाओं पर जो हालात आते रहते हैं, इंशाअल्लाह असल जो काम है जमीयत उलमा हिंद का, वो इंसानियत का काम है। इंशाअल्लाह उसके अंदर हम काम करेंगे। हमारी बस्ती के अंदर, इलाके के अंदर भाईचारा बना रहे, यही हमारी जो है कि दुआ है। और यही अल्लाह तबारक ताला से हम दुआ करते हैं कि पूरे हिंदुस्तान के हालात जो है कि अमन शांति के साथ बने रहें। शुक्रिया। यूनिट के एक मेंबर और मेरे साथ जुड़ रहे हैं, गौहरगंज से हैं, जनरल सेक्रेटरी हैं आप। बहुत इस्तकबाल है आपका। किस तरह का मैसेज है आपका, क्योंकि आज बहुत शानदार एक इंतखाब हुआ है यहाँ पर। मैं सबसे पहले तो माशाअल्लाह गौहरगंज की जनरल सेक्रेटरी का ओहदा मुझे दिया गया है, तो मैं गौहरगंज और अपनी तरफ से माशाअल्लाह मौलाना का इस्तकबाल करता हूँ।
بہت شکریہ، جزاک اللہ۔ جس مقصد کے لیے مولانا کو صدر بنایا گیا ہے، مولانا اپنے اس کام کے اوپر اور جس لوگوں کو جس طرح سے امید ہے اس امید کے اوپر انشاءاللہ بھرپور جو طریقہ ہے اس کے مطابق عمل کریں اور لوگوں کو جس طرح سے راستہ دکھانا ہے۔ آج جو کمی ہے، لوگوں کو راستے کی کمی ہے، تو مولانا کو اسی لیے ماشاءاللہ صدر بنایا گیا ہے تاکہ وہ لوگوں کو رہبر بن سکیں اور جو صحیح طریقہ ہے اور جو جمعیت کا جو طریقہ ہے بنانے کا اور کرنے کا کام اس طریقے کے مطابق ہوں، تیری رحمتوں پر منحصر ہے میرے ہر عمل کی قبولیت، تیری رحمتوں پر منحصر ہے میرے ہر عمل کی قبولیت، نہ مجھے سلیقہ التجا نہ مجھے شعور نماز ہے۔ اسی کے ساتھ آپ ہم سے جڑے رہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وقال تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وقال النبي: مسلمانوں کی قیادت کرتی ہے، مسلمانوں کے کام آتی ہے، مسلمانوں کی خدمت کرتی ہے۔ اگر کوئی پریشانی کوئی تکلیف آتی ہے تو جمعیت علماء اس کے لیے کام کرتی ہے، اور یہ اہل مرادی کے لیے بڑی سعادت کی بات ہے۔ آپ سوچتے ہوں گے کہ جماعت سے کیا فائدہ ہوگا، کیا مقصد ہوگا، یہ جماعت کیا کرے گی؟ میرے بھائیوں، یہ وہ جماعت ہے جس نے اس ملک کو آزادی دلوائی۔ آپ جانتے ہوں گے کہ اس ملک کے اندر مسلمانوں کی 900 سال حکومت رہی ہے، رہی ہے کہ نہیں رہی ہے؟ اور قسمتی سے چلی گئی۔ اللہ کا نظام ہے، آج کوئی بادشاہ ہے، کل کوئی بادشاہ ہوگا، پھر بدل جائے گی۔ یہ تو نظام ہے اللہ تعالیٰ کا، چلتا ہے، چلتا رہے گا۔ آج کوئی بادشاہ ہے، یہ بادشاہ ہے، کل یہ بادشاہ نہیں رہیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ کا نظام ہے، دنیا کے اندر اللہ تعالیٰ حکومتیں بدلتے ہیں، آتی ہے جاتی ہے۔ مسلمانوں میں آپ کو یہ بتا دوں، مسلمانوں آپ کی اس ملک میں 900 سال حکومت رہی ہے۔ انگریزوں کا تسلط ہو گیا، انگریز اس ملک پر قابض ہو گئے۔ ہمارے اکابر نے، ہمارے بزرگوں نے کہا کہ حکومت تو چلی گئی، آج حکومت نہیں ہے لیکن پھر کبھی آ جائے گی، لیکن کم سے کم ہماری جو حکومت چلی گئی ہے، اب حکومت جانے کے بعد ہمیں کیا کرنا ہے؟ اللهم انك عفو تحب العفو فاغفر لنا وارحمنا یا اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، یا اللہ ہمارے خطاؤں کو درگزر فرما، یا اللہ یہ انتخاب ہوا ہے، اے اللہ مولانا مجاہد صاحب کو اے اللہ مداری کا صدر منتخب کیا گیا ہے، اے اللہ گاؤں کے لوگوں نے گاؤں کی رائے سے اتفاق سے اے اللہ ایک ہمت اور طاقت عطا فرما، قوت عطا فرما، اے اللہ پورے علاقے پر پوری بستی پر اپنی رحمت کی بارشوں کا نزول فرما، اے اللہ خیر کی بارشوں کا نزول فرما، اے اللہ آپس سے مصیبت سے اس بستی کی علاقے کی حفاظت فرما، اس گاؤں کی حفاظت فرما، اے اللہ یہاں پہ رہنے والوں کی حفاظت فرما، اے اللہ اس مدرسے کی حفاظت فرما، اے اللہ اس مدرسے میں کام کرنے والوں کی حفاظت فرما، اے اللہ جتنے طلبہ علم حاصل کرنے آئے ہیں اے اللہ ان کو عالم اور حافظ بنا، اے اللہ مکمل دین کا داعی بنا۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم۔ تو یہ دستار پانی جائے گی انشاءاللہ، تو اس کے بعد ہے اب حالات نے ساتھ نہیں دیا۔ یہ مختصر نام جو ہے وہ جو مسجدوں میں سنا دیے تھے، جو آدمی چنے گئے ہیں، باقی اس میں نائب صدر جو ہے وہ دوبارہ گاؤں والے بیٹھ کے وہ چن لیے جائیں گے۔ اسے پڑھنے میں سے بھی بنا دیے ہیں اور 2 آدھا پورے سے لے کے 3 گاؤں کی کمیٹی رہے گی، تو پڑھ لیں گے تو چن دیے ہیں۔ باقی یہاں کے جو نائب صدر ہے وہ سب دوبارہ بیٹھ جائیں گے۔ اب اللہ کو یہ منظور تھا تو انشاءاللہ جو مولانا کہے اس پہ عمل کریں، اور ہم آپ کے سب سے شکر گزار ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو ہدایت عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ سب دعا کریں اور پھر انشاءاللہ پھر آئیں گے، پھر آپ کسی بھی جگہ پڑھیں گے، یہ بتا کے پھر انشاءاللہ بیان تفصیل سے کریں گے۔
ابھی ہمیں بھی عید ہے لیکن اللہ تعالیٰ کی مرضی کچھ اور ہے. اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں کہ خیر کی اور رحمت کی بارشوں کو نزول فرمائے اور یہ الحمدللہ اس جلسے کی برکت سے اللہ تعالیٰ نے کیونکہ ضرورت ہے بارش کی تو اللہ نے اس کا نزول فرمایا. ٹھیک ہے، جزاک اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.